آپ کی سلامتی ہو. آپ کو خدا باپ کی طرف سے بلاہٹ ہو اور آپ کی زندگی کی راہیں جن پر آپ گامزن ہیں خداوند کی مرضی کے مطابق ہوں. آمین. ایک خیال آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. لوگ بنی اسرائیل سے نفرت کرتے ہیں جس کا ثبوت زبور نویس اپنے دوسرے زبور میں کرتا ہے. قوموں کو طیش آتا ہے اور ان کے دشمن خواہ مخواہ ان سے کینہ رکھتے ہیں. اور وہ کس کے پیچھے لگے ہیں؟ یہ خدا کے دشمن کے پیچھے لگے ہیں. خدا کے دشمن کون ہیں؟ خدا کے دشمن وہی ہیں جو آسمانی فوجیں، شیطان کے پیروکار، جن بھوت جن کو آپ کہتے ہیں یا گرے ہوئے فرشتے آپ ان کو کہتے ہیں. وہ دن رات اسرائیل یعنی خدا کی میراث کے خلاف منصوبے باندھتے ہیں. تو میرے خیال میں، سوچ میری میں نے ایک دن دیکھا، سنا اور اس کو ایک تصور دیا. تصور یہ تھا، دور بہت دور حسد کے جلتے اور آگ کی مانند تپتے صحرا میں رباب اور چوتارے سازوں کی میوزک کی آواز آئی جو دل کو کھینچ لیتی ہے. ان جذباتی سروں کی آواز آتی رہی اور میں سنتا رہا، اور جب وہ سر مدھم ہوئے اور بند ہو گئے تو اچانک ایک گرجدار مردانہ آواز سنائی دی. اس آواز نے سوال پوچھا کہ یہودی قوم میں کیا ہے؟ ان کے پاس کیا ہے؟ کیا صفت ہے کہ وہ کامیاب ہیں؟ غیبی جواب ان کو ملا جو کہ ایک میٹھی لیکن گوش رسی آواز تھی. اس نے جواب دیا، بنی اسرائیل خدائے قدوس یہوہ خدا کی میراث ہے. اور سوال کرنے والے کے پاس جواب نہ رہا. انہی خیالوں میں ایک اور جنوبی جانب سے، جنوبی سمت سے ایک ساز، ڈرمز، ڈھولک بجتے ہوئے نظر آئے جو کہ افریقی ڈرموں کی طرح ہوتے ہیں. بڑے پیارے ڈرم وہ بجاتے ہیں. اس کی آواز سنائی دی جس سے خود بخود اچھلنے کودنے یا ناچنے کے جذبات پیدا ہو جاتے ہیں. اور ہر آواز ایک دفعہ بند ہو جاتی ہے، اور اسی طرح یہ سازوں کی آواز بھی بند ہوئی. اور وہی سوال ایک بہت بھاری آواز میں ایک آدمی نے کیا کہ یہودی نسل کے پاس کیا ہے کہ وہ جو دوسرے لوگوں کے پاس نہیں ہے؟ وہ کیوں پوری دنیا پر حکومت کرتے ہیں، اندیکھی دنیا پر، اندیکھے طور پر؟ اور پھر اسی میٹھی آواز نے جواب دیا کہ ان کے پاس یہوہ خدا ہے. اس کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. میرے سنتے ہی پھر ایک مغرب کی سمت سے بانسری کی اور بینجو کے بجنے کی آواز سنی ہے، اور ان دلکش شیریں سروں کے میل، جس کو جغل بندی بھی کہتے ہیں اردو میں، کا بڑا مزہ آ رہا تھا. لیکن کچھ دیر کے بعد وہ ساز ایک دم بند آ گئے
बंद हो गए। इसके फौरन बाद एक बहुत खूबसूरत औरत रूनुमा हुई और उसकी आवाज में बहुत ताकत थी और उसने भी वही सवाल किया, मुबारक क्यों है यहूदी? तो उस औरत ने उसका जवाब दिया कि उनके पास सब्बत है, इसीलिए उनके दिन अच्छे भी गुजरते हैं और तंग दस्ती में भी गुजरते हैं। उनको मुसलसल अजियतें भी मिलती हैं और फिर फतह भी मिलती है। उन मुसीबतों पर वो फतह पाते हैं क्योंकि वो खुदा की मिरास हैं। तो चौथे कोने से, दुनिया के 4 कोने हैं और इस चौथे कोने से आवाज आई जो कि मशरिक की जानब से आवाज आ रही थी कि एक बरबत और करना, जो यहूदियों में खास मशहूर एंशिएंट साज है, बांसुरी भी उनका एक एंशिएंट साज है, उसके बजने की आवाज आई और इनके उन सुरों के मिलाप में हमदिया जज्बात थे, रूहानियत के जज्बात थे, इबादत के जज्बात थे, उनमें हलीमी थी, मुलायमियत थी। तो जब वहां खामोशी हुई तो अचानक एक आदमजाद की आवाज सुनाई दी, जिसकी आवाज आबशार की तरह लगातार सुर और ताल में कामल थी। और उसने फरमाया कि मैं खुदा का बर्रा जो ज़बह किया गया था और मर गया, दफन हुआ और जिंदा हूं और अब्दुल्लाबाद तक जिंदा रहूंगा। ये मुकाशफा की किताब उसका पहला बाप उसकी 14 से 18 आयत में लिखा है। बहरहाल उन्होंने कहा, मौत और आलम रवा की कुंजियां मेरे पास हैं। और फिर कहा कि उनके पास, यानी यहूदियों के पास, खुद मसीहा है, यस्सु मसीहा है। यस्सु का मतलब नजात देने वाला और मसीहा का मतलब शिफा देने वाला। क्या आप यस्सु मसीहा के पास आकर नजात हासिल करना चाहते हैं, शिफा पाना चाहते हैं? तो दिल से उसकी हम्द करें, दिल से उसकी प्रस्तुति करें, दिल से उसकी स्तुति गाएं और बगैर किसी लालच के। क्योंकि अक्सर लोग सोचते हैं कि हम जब इबादत करते हैं तो हम बरकत पाने आते हैं। मेरे भाई, बरकत तो उसने दे दी और उसका फजल तो आपके पास है। लिखा है उसका फजल नेक और बद पर यकसा बरसता है, लेकिन खास फजल जो है, स्पेशल अनॉइंटिंग जो है, स्पेशली जिन पर रूहानी तेल मला जाता है, जिन पर खुदा के बर्रे का खून छिड़का जाता है, उन पर स्पेशल फजल होता है, खास फजल होता है। आइए वो फजल पाएं और वो आपके साथ आपकी जिंदगी को संवार देगा। यीशु मसीह ने फरमाया, जो मेरे पास आएगा मैं हरगिज उसको लौटा ना दूंगा। जो रहम मांगेगा मैं उस पर रहम करूंगा। खुदा आपको बरकत दे, बहुत बरकत दे, बहुत बरकत दे। आमीन, आमीन, सुम आमीन।